बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आपके साथ एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। तो चलिए आपका वक्त ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। नंबर 1 पे है एमास। एमास कहते हैं सोने को। जो सोना होता है उसे मलेशिया की ज़बान में, मलय लैंग्वेज में एमास कहते हैं। आगे इसका मैंने एक जुमला भी बनाया हुआ है। तो जुमला ऐसे बनेगा, इनी चैन चैन एमास, एतू चैन चैन एमास। इनी का मतलब होता है ये, चैन चैन अंगूठी को कहते हैं, जो हाथ में पहनने वाली अंगूठी होती है उसे चैन चैन कहते हैं, और एमास सोने को कहते हैं। इनी चैन चैन एमास, ये सोने की अंगूठी है। एतू का मतलब वो होता है दूर के लिए, जो दूर जो चीज़ होती है उसके लिए एतू इस्तेमाल किया है। इसका मतलब वो होता है। चैन चैन आपको बता दिया है, अंगूठी को कहते हैं, एमास सोने को कहते हैं। एतू चैन चैन एमास, वो सोने की अंगूठी है। ये सोने की अंगूठी है, वो सोने की अंगूठी है। नंबर 2 पे है पेरा। के इसका साकिन होता है, पेरा बोलते हैं लेकिन लिखते पेराक हैं। तो पेरा पेरा जो होता है, इसको ये चांदी को कहते हैं, जो चांदी होती है। तो इसके लिए भी मैंने एक जुमला बनाया है, सेंटेंस बनाया है, इनी रांताए पेरा, ये सोने का जंजीर है या ये सोने की चैन है। गले में डालने वाली चैन को भी रांताए कहते हैं, और जो जंजीर होता है उसे भी रंताए ही कहते हैं मलेशिया की ज़बान में। इन्हीं का मतलब ये हो गया, रंताए का मतलब चैन हो गया, और पेराक का मतलब चांदी हो गया। ये चांदी की चैन है। इनी चैन चैन पेराक, ये चांदी की अंगूठी है। चैन चैन अंगूठी को कहते हैं, इन्हीं का मतलब ये, पेराक चांदी को कहते हैं। नंबर 3 पे है सिकलवारगा। सिकलवारगा या सातू कलवारगा, सिकलवारगा ज़्यादातर ये लोग बोलते हैं। इसका मतलब होता है एक फैमिली, एक ख़ानदान। कीता हम, सातू एक, सिकलवारगा ख़ानदान। तो इसका मतलब बन गया, कीता सातू सिकलवारगा, हम एक ख़ानदान से हैं, या हमारा एक ही ख़ानदान है, हमारी एक फैमिली है। नंबर 4 पे है बंजेर। बंजेर का मतलब होता है सैलाब आ जाना। काजांग शहर का नाम है, सूडा का मतलब हो गया, और बंजेर सैलाब को कहते हैं, सिबाब वजह को कहते हैं, वो जन बारिश को, और लिबत तेज़ को कहते हैं। नंबर 4 पे है बंजेर। काजांग सूडा बंजेर सिबाब उजन लिबत। काजांग में सैलाब आ गया क्योंकि बारिश बहुत तेज़ थी, या बहुत तेज़ बारिश होने की वजह से काजांग में सैलाब आ गया। नंबर 5 पे है ईकान। ईकान मछली को कहते हैं। आगे इसका सेंटेंस है, एसो कीता आकन पिरगी में मंचिंग। एसो भी कहते हैं, बैसो भी कहते हैं, ये काल को कहते हैं, आने वाला जो काल होता है ना, उसे बैसो भी कहते हैं, एसो भी कहते हैं। कीता हम होता है, आकन गागी के लिए इस्तेमाल होता है, पिरगी जाने को कहते हैं, में मंचिंग कहते हैं मछलियाँ पकड़ने को। पंचिंग पकड़ने को कहते हैं, और में मंचिंग मछलियाँ पकड़ने को कहते हैं। तो इसका मतलब ऐसे बनेगा, एसो कीता आकन पुरगी मवंचिंग, कल हम मछलियाँ पकड़ने के लिए जाएंगे। आगे है डेगिल। डेगिल का मतलब होता है ज़िद्दी। जो ज़िद्दी आदमी होता है ना, उसे डेगिल कहते हैं, ज़िद करने वाले को। इसका सेंटेंस मैंने कुछ यूँ बनाया है, नहीम डेगिल संगत। नहीम बंदे का नाम है, और डेगिल ज़िद्दी को कहते हैं, संगत बहुत ज़्यादा को कहते हैं। नहीम बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है। नंबर 7 पे संयम। संयम का मतलब होता है मुस्कुराहट करना, मुस्कुराना। इसका सेंटेंस को यूँ होगा, नहीम संयम संगत हरी इनी। नहीम आज बहुत ज़्यादा मुस्कुरा रहा है। नहीम नहीम है, और संयम मुस्कुराने को कहते हैं, संगा बहुत ज़्यादा, हरी दिन को कहते हैं इनी ये, और ये साथ में इकट्ठा आएगा, हरी इनी तो आज का दिन टुडे हो जाएगा, हरी इनी टुडे आज का दिन। आज नहीम बहुत मुस्कुरा रहा है। नंबर 8 पे है कतावा। कतावा का मतलब होता है हंसना, लाफिंग करना। जिस तरह मतलब एक तो संयम होता है ना, और एक कतावा। कतावा उसे कहते हैं जो हंसना होता है, तेज़ तेज़ आवाज़ें लगा के हंसने को कतावा कहते हैं।
نعیم کتاوا سانگا ہرینی، نعیم نعیم ہو گیا، کتاوا ہنسنے کو کہتے ہیں، سانگا بہت زیادہ، ہرینی آج کا دن، نعیم آج بہت زیادہ ہنس رہا ہے۔ آگے ہے کنچنگ۔ کنچنگ کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا پیشاب، چھوٹا پیشاب کرنا، چھوٹا پیشاب کرنے کو کنچنگ کہتے ہیں۔ نعیم سوڈا پر کی کنچنگ، نعیم پیشاب کرنے کے لیے چلا گیا ہے۔ سوڈا کا مطلب ہو گیا پھر کی جانا، اور کنچنگ پیشاب کو کہتے ہیں۔ نعیم پیشاب کرنے چلا گیا ہے، نعیم سوڈا پر کی کنچنگ۔ آگے ہے نمبر 10، نعیم کنچنگ مانیس۔ آگے کنچنگ مانیس، کنچنگ مانیس، کنچنگ پیشاب کو کہتے ہیں اور اس کے ساتھ مانیس لگتا ہے۔ مانیس کا مطلب میٹھا ہوتا ہے، تو جب اس کا مطلب میٹھا ہوتا ہے تو جب یہ دونوں ملتے ہیں آپس میں کنچنگ مانیس، تو یہ ایک بیماری کا نام بن جاتا ہے جسے ہم اپنی زبان میں شوگر کہتے ہیں۔ تو اس کا سینٹنس یوں بنے گا، نعیم سوڈا ساکت کنچنگ مانیس۔ نعیم کو شوگر کی بیماری ہو گئی ہے، نعیم کو شوگر کی بیماری ہو گئی ہے۔ کنچنگ مانیس بیماری کو کہتے ہیں جو شوگر کی بیماری ہوتی ہے۔ ساکت کہتے ہیں بیمار ہونے کو، کنچنگ مانیس شوگر کی بیماری۔ نمبر 11، بایانگ۔ بایانگ کا مطلب ہوتا ہے وہ جو شیڈو ہوتا ہے انگلش میں، اور اردو میں اسے سایہ کہتے ہیں۔ درختوں کا سایہ ہوتا ہے، دیوار کا سایہ ہوتا ہے، جو سایہ ہوتا ہے اسے شیڈو کو بایانگ کہتے ہیں۔ آگے ہے اس کا سینٹنس کو یوں ہے، سجو بایانگ داری پوکو ہی جاؤ۔ سجو کہتے ہیں ٹھنڈک کو، ٹھنڈے کو، بایانگ کہتے ہیں سائے کو، داری فراہم ہوتا ہے سے، اور پوکو درخت کو کہتے ہیں، ہی جاؤ سفید کو، جاؤ گرین کو کہتے ہیں، سبز کو کہتے ہیں۔ سجو بایانگ داری پوکو ہی جاؤ، سبز درختوں کا سایہ ٹھنڈا ہوتا ہے، اس کا مطلب یوں بن جائے گا۔ نمبر 12 پہ ہے پروٹ۔ پروٹ کہتے ہیں پیٹ کو، جو بیلی ہوتا ہے پیٹ ہوتا ہے اسے پروٹ کہتے ہیں۔ نعیم سوڈا ساکت پروٹ ہرینی، نعیم کا آج پیٹ خراب ہے۔ سوڈا ہو گیا ساکت بیمار ہونا، پروٹ پیٹ کو کہتے ہیں، ہرینی آج کے دن، آج نعیم کا پیٹ خراب ہے۔ نمبر 13 پہ ہے چنتا۔ چنتا کہتے ہیں پیار کرنے کو، سایہ چنتا آوا، میں تم سے پیار کرتا ہوں۔ سایہ میں ہو گیا، چنتا پیار، اور آوا تم، میں تم سے پیار کرتا ہوں، سایہ چنتا آوا۔ نمبر 14 پہ ہے دمام۔ دمام کہتے ہیں بیمار ہونے کو، بخار کو، جو بخار ہوتا ہے اسے دمام کہتے ہیں۔ نعیم سوڈا دمام ہرینی، نعیم کو آج بخار ہو گیا، نعیم میں سوڈا ہو گیا، دمام بخار، اور ہرینی آج کے دن کو کہتے ہیں۔ انہی اگر علیحدہ کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا ہری دن کو کہتے ہیں، اور ساتھ میں ملا کے بولیں گے ہرینی تو آج کا دن ہو جائے گا۔ نمبر 5 پہ ہے باتو۔ باتو کہتے ہیں کھانسی کو، جو کھانسی آتی ہے، کافنگ جسے کہتے ہیں۔ نعیم سوڈا باتو داری سمالم، نعیم کو کال سے کھانسی آ رہی ہے، یا نعیم کو کال سے کھانسی ہو گئی ہے۔ سوڈا کا مطلب ہو گیا، ہو گئی، اور باتو کھانسی کو کہتے ہیں، داری سے ہوتا ہے، سے کا مطلب داری ہوتا ہے، اور سمالم کال کو کہتے ہیں۔ تو یہ اس کا مکمل سینٹینس بن کر، نعیم کو کال سے کھانسی ہو رہی ہے، نعیم سوڈا باتو داری سمالم۔ تو دوستو یہ تھی میری چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے، تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کے بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اور برائے مہربانی میرے چینل کو شیئر کریں، انسٹاگرام پہ شیئر کریں، واٹس ایپ پہ شیئر کریں، فیس بک پہ شیئر کریں، تمام اپنے ان دوستوں سے شیئر کریں جو ملیائی لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں، ملیشیا میں کام کرتے ہیں، انڈونیشیا میں کام کرتے ہیں، یا تھائی لینڈ میں، یا سنگاپور میں، یا برونائی میں۔ تو یہ تھی ویڈیو، اگلی ویڈیو کے تک اجازت دیجیے، بہت بہت شکریہ، اللہ